नाजरीन, जिस औरत के बेटे ज्यादा होते हैं वो नेक होती है। जिस औरत की ज्यादा बेटियां होती हैं वो औरत खुशकिस्मत होती है। देर से नींद आना दिमाग तेज होने की अलामत है। जुम्मे वाले दिन आंखों में सुरमा डालने से नजर तेज होती है। जुम्मे के दिन नाखून काटने से जिल्द की बीमारियां नहीं होती। जो लकड़ी की आग पर खाना बनाकर खाते हैं वो सेहतमंद रहते हैं। दोपहर के वक्त सलाद का इस्तेमाल उम्र के अंदर इजाफा करता है। भैंस का दूध जिस्म को मोटा करता है। गाय का दूध पी लो, जवानी आ जाएगी। छींक मत रोके, इससे मर्दाना कमजोरी होने का खदशा है। शाम को मीठी चीजें ना खाओ बल्कि कड़वी खाओ, इससे सेहत ठीक रहती है। ज्यादा चाय पीना आपकी जिल्द को खराब करता है और नजर को कमजोर करता है। दिन में सिर्फ 2 खीरे खाने से मोटापा तेजी से दूर हो जाता है। निहार में अदरक की खुशबू सूंघ लिया करो, इससे फालिज की बीमारी नहीं होगी। सुबह के वक्त सबज चीजें ज्यादा देखने से आपकी नजर तेज होगी। सीने में बलगम हो तो पालक के साथ कलवंजी खाओ। सर में कंघी करने से सर की जिल्द में खून की रवानगी की रफ्तार तेज हो जाती है। जो लोग कंघी बहुत कम करते हैं ऐसे लोगों के बाल जल्दी गिर जाते हैं। निहार मुंह दार चीनी का मुश्क सूंघने से दिमाग तेज हो जाता है। जो दाएं करवट लेटते हैं उनको जल्दी नींद आ जाती है। हमेशा फिट रहने के चंद उसूल। नाश्ता हमेशा बादशाहों के जैसा करो रोजाना। दोपहर का खाना आम लोगों के जैसा खाओ और रात को गरीबों के जैसा खाना खाओ। ज्यादा मिर्च मसाले खाने से बहुत ज्यादा एलर्जी पैदा होती है। शाम को प्याज खाने वाले को बवासीर जैसी बीमारी घेर लेती है। शाम को चावल खाने वालों की चर्बी बहुत तेजी से बढ़ती है। शाम को दही खाने वालों का मैदा खराब होगा। अगर आप अपनी सर की जुएं भगाना चाहते हैं और खुश्की दूर करना चाहते हैं तो रोजाना चंबेली का तेल लगाएं। खाने के फौरन बाद चाय पीने से चाय खाना हजम नहीं होने देती। अंधेरे में कभी खाना मत खाओ। दूध जलेबी खाने से जिस्म को ताकत मिलती है। जिस्म का दर्द दूर हो जाता है और ज़हनी तस्कीन हासिल होती है। अगर आपको मैदे की कमजोरी हो तो साबूदाना बनाकर सुबह शाम खा लें। चंद दिन इस्तेमाल करने से मैदा तवाना हो जाएगा। लीमू के छिलके पर चीनी लगाकर होंठों पर रगड़ो, होंठों का कालापन खत्म हो जाएगा। अगर आप सोने से पहले शहद चाट लें तो आपको नींद अच्छी आएगी। रोजाना ग्रीन टी का 1 कप पी लो, ये मैदे में गैस होने से रोकेगा। शाम के वक्त केला खाने से सीने के अंदर बलगम पैदा होती है। अंगूर दिमाग की जहानत में इजाफा करते हैं और दिमाग को तेज करते हैं। चटनी में काला नमक शामिल कर दो, काफी दिनों तक खराब नहीं होगी। सफेद आटा मैदे के मसाइल बढ़ाता है। सफेद आटे में फाइबर नहीं होता जिसकी वजह से डिप्रेशन, सर दर्द और मोटापा जैसी बीमारियां होती हैं। बदन में ताकत पैदा करना चाहते हो तो रोजाना सुबह घास पर नंगे पांव चलो। 1 से ज्यादा तली हुई चीजें, समोसा पकोड़ा वगैरह मत खाएं। हर खाने से आधा घंटा कबल 2 गिलास पानी पिएं और खाने के घंटे बाद पानी पिएं। मैदे की बीमारी करीब नहीं आएगी। अगर आपको भूख ना लगने का मसला हो या भूख लगने पर खाने का दिल ना करे तो ऐसे में गुड़ का इस्तेमाल करें। खजूर के बाद फौरन पानी पीना, इससे हाजमा बिगड़ जाता है।
امرود مثانے کی کمزوری کو دور کرتا ہے، پیٹ کے کیڑے ختم کرتا ہے اور خونی بواسیر کے لیے آب حیات ہے۔ ایلو ویرا کا پانی نیم گرم کر کے سر پر لگانے سے سر درد دور ہو جاتا ہے۔ سونے کے بعد بھی سستی پڑ رہی ہے یا آنکھوں میں نیند باقی ہو تو سمجھ جائیں دماغ کمزور ہوتا جا رہا ہے۔ نہارمو نیم گرم پانی پینے سے دانت مضبوط ہوتے ہیں۔ سبز مرچ کچی کھاؤ، نظر تیز ہو جائے گی۔ لہسن کا رس نمک ڈال کر پینے سے پیٹ کا درد غائب ہو جاتا ہے۔ دانت میں درد ہو تو الائچی والی چائے پیو۔ جس کا ماتھا بڑا ہو وہ خوش قسمت ہوتے ہیں۔ پانی کم پینے والے بندے کے گردے جلدی خراب ہو جاتے ہیں۔ چنے کی دال پیس کر اپنے چہرے پر لیپ کرو، دانے نہیں نکلیں گے۔ نیم گرم پانی پینے والے لوگ ہمیشہ جوان نظر آتے ہیں۔ رات کو بار بار پیشاب آنے کا مسئلہ ہو تو روزانہ سیب کھایا کرو۔ ساگ یا پالک بنا کر کھانے سے رات کو بار بار پیشاب آنا بند ہو جاتا ہے۔ کچے دودھ کو چہرے پر لیپ کرو، چہرے کی جلد خوبصورت تر و تازہ نظر آئے گی۔ اگر آپ ہمیشہ تندرست رہنا چاہتے ہیں تو روزانہ صبح ابلا ہوا انڈا کھائیں۔ اگر جسم پر کوئی کیڑا کاٹ دے تو متاثرہ جگہ پر مولی کا رس لگانے سے آرام آ جاتا ہے۔ جو لوگ مچھلی زیادہ کھاتے ہیں وہ دل کی بیماریوں میں مبتلا نہیں ہوتے۔ مچھلی کا استعمال زیادہ سردیوں میں کریں۔ زیادہ سوچنے والا انسان جلدی بوڑھا ہو جاتا ہے۔ سورہ رحمان 11 مرتبہ پڑھ کر جائز حاجت کے لیے دعا کرو، انشاءاللہ پوری ہوگی۔ ناشتے میں روزانہ 4 کھجور کھا کر اوپر سے دودھ پی جائیں، گیس کی بیماری دور ہوگی۔ انار کھانے سے رنگ سرخ ہوتا ہے۔ جس گھر کے اندر خوش اخلاق عورت رہتی ہو وہاں غربت دروازہ نہیں کھٹکھٹاتی۔ پیٹ کا درد ہو تو سورہ فاتحہ 3 بار پڑھ کر پیٹ پر دم کرو، ٹھیک ہو جائیں گے۔ کبھی خود پر بڑھاپا محسوس کرنے لگو تو رات کو چھوٹی مکی کا شہد اور انجیر کھا کر سو جاؤ، جوانی واپس لوٹ آئے گی۔ جن لوگوں کی قبض جان نہ چھوڑ رہی ہو وہ رات کو دودھ میں تھوڑا سا مکھن شامل کر کے پی لیں، قبض دور ہو جائے گی۔ روٹی کھاتے وقت ایک کام کرو، بے تحاشا دولت آ جائے گی۔ کھانا کھاتے وقت جو ذرات دسترخوان پر گرتے ہیں ان کو ضائع نہ کرو، اٹھاؤ اور کھا جاؤ۔ ناظرین، ان چیزوں سے بیماریاں آتی ہیں۔ نہانے کی جگہ پر پیشاب کرنا، بیت الخلاء میں باتیں کرنا، مغرب کے ٹائم سونا، بغیر ہاتھ دھونے کے کھانے بیٹھ جانا۔ معدے کی بیماری ہو تو چار مت کھائیں۔ کینسر اور دمہ کی بیماری میں تمباکو نوشی نہ کریں۔ خشک کھانسی ہو تو کھجور کھائیں۔ بواسیر میں امرود کھائیں۔ ٹی بی ہو تو انگور کھا لیں۔ خون کی کمی ہو جائے تو کشمش کھا کر اوپر سے دودھ پی لیں۔ اگر پیٹ کی کوئی بیماری ہو تو گھر میں مسور کی دال کا زیادہ استعمال کریں۔ اگر تھوڑا سا کام کرنے سے تھکاوٹ ہو جاتی ہو تو کشمش کھائیں۔ ناظرین، مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ شکریہ۔